यजीद इब्न मुआविया के दिफा के अंदर जो कुछ वो बातें करते हैं और उसके कुछ काले करतूत, 3 काले करतूत उसके बताऊंगा और 7 दोज़ख के दरवाजों की निस्बत से। सूरह हिज्र में है ना कि दोज़ख के दरवाजे 7 है। 7 झूठे दिफा जो बड़े बड़े किए जाते हैं ना यजीद के बारे में, वो मैं मुख्तसरन कवर करूंगा। अगरचे मैं पहले कर चुका हूं। अच्छा, मैं यहां पे आपको ज़िम्नन बता दूं, करबला को आपने समझना है तो 20 घंटे कम से कम चाहिए, या आप डायरेक्ट इस पम्फलेट को आप पढ़ लें। मेरी 3 नशिस्तें जरूर देखें। मजलिस नंबर 28, मजलिस नंबर 63 और मजलिस नंबर 80, ये 3 मजालिस आप देख लें। और चौथा एक लेक्चर है जिसमें 100 क्वेश्चंस हैं, अली उल हसन नकवी ने मुझसे 1-to-1 किए, 157 ए और बी। तो ये आपको सारे मामला इंशाअल्लाह ताला क्लियर हो जाएंगे। और ये ना समझिएगा ये कोई आज का मौजू है, ये शुरू से हमारे आइमा डिस्कस करते रहे हैं। अल मुसन्नफ इब्न अबी शैबा में बकायदा आखिरी चैप्टर है जंग जमल सिफीन और नहरवान के ऊपर, अलग से चैप्टर्स मौजूद हैं। ये कहते हैं ना सलफ का फाहम दिखाएं कि इसको मौजू बनाया हो। वही इमाम इब्न अबी शैबा जो बुखारी मुस्लिम के उस्ताद हैं, और मुस्लिम में 1500 हदीसें इब्न अबी शैबा से ली हैं इमाम मुस्लिम ने। उन्होंने चैप्टर बांधे हैं जंग जमल सिफीन और नहरवान के ऊपर, और वो चैप्टर हमने अपनी वेबसाइट के ऊपर अपलोड किया हुआ है रिसर्च पेपर नंबर 5C के उन्वान से। वो आप देख सकते हैं 187 अहादीस और असार उसमें जमा किए हैं। और राज यजीद के ऊपर तो चंद बड़े मुहद्दिसीन में से मुहद्दिस जिनकी इब्न तैमिया भी तारीफ करते हैं। अगर इब्न तैमिया किसी को सुन्नी मान रहा है तो आप सुन्नियत का सर्टिफिकेट तो और किसी से लेने की जरूरत नहीं है। और इमाम मान रहे हैं आपको, इब्न कसीर भी, इमाम ज़हबी भी। वो है इमाम इब्न जोजी अल मुतवफ़ा 597 हिजरी। ये शेख अब्दुल कादिर जिलानी अल मुतवफ़ा 561 हिजरी के शागिर्द भी हैं इब्न जोजी, और ये फौत हुए 597 में। इन्होंने किताब लिखी है अर्रद्दु अलल मुतअस्सिबिल अनीद अल मानिअ मिन ज़म्म यजीद। ये उस सरकश और जिद्दी का रद्द है जो यजीद की मजम्मत करने को मना करता है। उनके जमाने में एक नासबी था अब्दुल मुगीस, तो उसके रद्द में इब्न जोजी ने किताब लिखी। अल्हम्दुलिल्लाह इसका उर्दू तर्जुमा भी हो चुका है। कई साल पहले हमारी वेबसाइट के ऊपर बुक्स वाले पोर्शन में, अदर बुक्स में आप जाएं तो 9 नंबर पे ये बुक है, डाउनलोड करें। 160 पेजेस हैं, उर्दू में तर्जुमा हुआ है, जो बंदियों ने किया है, शाह नफीस एकेडमी से शाया हुआ है। और वो शाह नफीस रहिमहुल्लाह ताला बड़े हुसैनी मनहज के थे, जिनकी हमने मनकबत भी अबू बकर उमर उस्मान अली की शान में पढ़वाई थी। उन्होंने इसका तर्जुमा करवाया था। PDF आपको मिल जाएगा, 160 सफ़े हैं, उसमें से पहले 80 सफ़े तमहीदन है यजीद को पूरे का पूरा उन्होंने अहादीस की किताबों में नंगा किया है, और अगले जो 80 सफ़े हैं वो किताब का तर्जुमा है। और यकीन करें वो आप पढ़ें, उन्होंने कोई लिहाज नहीं किया इब्न जोजी ने, हत्ता कि उन्होंने हजरत मुआविया रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के पीछे जो यजीद को छुपाया जाता था, उन्होंने इसके ऊपर भी अपना कलम नहीं रोका। और उन्होंने बड़े सख्त बातें की जो मैं यहां करने की जरूरत नहीं समझता। वो लोग कहते थे ना जी उनके बारे में हादी और मादी वाली रवायत है, हालांकि वो रवायत ही फिट नहीं बैठती। मेरा यूट्यूब पे क्लिप भी देख लें कि हजरत मुआविया हादी और मादी थे। तो इस पे फिर इब्न जोजी ने कमेंट्स किए कि इसके पीछे तुम ये कहोगे वो जो कुछ करेंगे वो ठीक होगा, और फिर जरूरी नहीं होता कि नबी अलैहि सलाम जो भी दुआ करें वो कबूल हो। तो ढके छुपे अल्फाज में उन्होंने बहुत कुछ लिखा है, वो आप पढ़ लें इब्न जोजी। और इस किताब की तारीफ इब्न तैमिया ने भी की है, इब्न कसीर ने भी की है कि ये यजीदियों के रद्द में, नासबियों के रद्द में किताब बड़ी जबरदस्त है। तो आप इसको डाउनलोड कर सकते हैं। हार्ड कॉपी इसकी आपको नहीं मिलेगी क्योंकि उन्होंने छापना बंद कर दिया है। जरा उस तरह यानी ये आम किताबें बिकने वाली नहीं है, तो हमारी वीडियोस की बरकत से अब आम हो रहा है। वैसे सॉफ्ट कॉपी आप डाउनलोड करें, और हमारा सच पेपर तो उससे बहुत ऊपर है अल्लाह के फजल से, क्योंकि ये तो पूरी टॉप 10 को कवर करता है। तो वो इब्न जोजी की किताब आप पढ़ेंगे तो आपको पता चल जाएगा। बाकी मैंने इस पम्फलेट के अंदर भी कवर किया कि 3 इसके सियाह कारनामे जो बड़े बड़े हैं ना, जो तारीख की किताबों में नहीं बुखारी मुस्लिम के अंदर रिपोर्ट हुए हैं। पहला, खाना काबा के ऊपर हमला अब्दुल्ला बिन जुबैर को शहीद करने के लिए, कामयाब तो नहीं हुआ, बाद में वो शहीद हुए अब्दुल मलिक बिन मरवान के दौर के अंदर। लेकिन ये गिलाफ काबा का शहीद होना, यजीद इब्न मुआविया के दौर के अंदर खाने काबे पे हमला करके उसकी हुर्मत को पामाल करना, ये सही मुस्लिम में हदीस मौजूद है 3245 नंबर। दूसरा वाकया हर्रा, क्योंकि जब सैयदना हुसैन शहीद कर दिए गए तो अहले मदीना ने बैत यजीद की तोड़ दी। उन्होंने कहा अब कौन सा खैर बाकी रह गया। तो उसके रिवेंज में यजीद ने चढ़ाई कर दी मदीने के ऊपर। जो ये कहते हैं जी वो ये तारीखी बातें हैं जी, 600 सहाबियात जो हैं वो नऊज़ बिल्लाह उनके साथ बदकारी हुई और सहाबा कत्ल हुए, मस्जिद नबी में घोड़े बांधे गए, उसको तो छोड़ दें सर, आप इनकार करें वाकया हर्रा वही नहीं है, फिर हम आपको कहेंगे बुखारी मुस्लिम में वाकया हर्रा मौजूद है। ठीक है, मुस्लिम 3339 3319 3323 से जो है टेट्रा 3 तक, जिसमें यानी अहले मदीना से रिलेटेड हदीस भी मौजूद है कि जो अहले मदीना को डराएगा धमकाएगा उस पे अल्लाह की लानत, अल्लाह के फरिश्तों की लानत, तमाम लानत करने वालों की लानत, जो मदीने में बिदअत जारी करेगा उस पे अल्लाह की लानत, अल्लाह के फरिश्तों की लानत, तमाम लानत करने वालों की लानत, अल्लाह ताला ना उसको फर्ज कबूल करेगा क़यामत वाले दिन, ना कोई नफल कबूल करेगा। वाकया हर्रा का जिक्र मौजूद है, यजीद ने कत्ल आम किया। और ये वाकया हर्रा इतना सेंसिटिव वाकया है
کہ اس کے اوپر پردہ ڈالے نہیں جا سکتے. سلف کا فہم یہی وہ واقعہ ہے جس کی وجہ سے امام احمد بن حنبل نے یزید کے اوپر بڑے سخت کمنٹس کیے تھے, کیونکہ اس میں تو کئی صحابہ شہید ہوئے. وہی ابن جوزی کی کتاب کے اندر پوری سند کے ساتھ امام ابن جوزی نے الرد علی المتعصب العنید المانع من ذم یزید میں احمد بن حنبل کا قول نقل کیا, اور شیخ زبیر لزئی رحمہ اللہ تعالیٰ نے اسی کتاب سے حوالہ لیا ہے, بلکہ میری ویڈیو میں انہوں نے 1 to 1 مجھے پڑھ کے بھی بتایا تھا, اس وقت صرف عربی میں کتاب تھی. ابن جوزی نے اس کتاب میں نقل کیا ہے کہ امام اہل سنت احمد بن حنبل المتوفی 241 ہجری نے اپنے شاگرد سے فرمایا, ابن یحییٰ کو, جب اس نے یزید ابن معاویہ کے بارے میں پوچھا تو احمد بن حنبل کہنے لگے یزید وہی ہے جس نے مدینے والوں کے ساتھ وہ کرتوت کیے جو اس نے کیے. میں نے پوچھا اس نے کیا کیا؟ فرمایا اس نے مدینے کو لوٹا. میں نے پوچھا کیا ہم یزید سے کوئی حدیث لے سکتے ہیں؟ فرمایا یزید سے حدیث مت بیان کرو, اور کسی کے لیے جائز نہیں کہ وہ یزید سے کوئی ایک حدیث بھی بیان کرے. میں نے پوچھا جب یزید نے یہ سب حرکتیں کی تھی تو اس کا ساتھ کس نے دیا تھا؟ تو انہوں نے فرمایا اہل شام نے. ایک کہتے ہیں کوفی تھے حضرت حسین کو شہید کرنے والے. بھائی وہ کوفہ کے اگر الفاظ بخاری میں آتے ہیں کہ عبداللہ بن عمر نے کہا کہ جب ان سے مکھی اور مچھر کا مسئلہ پوچھا گیا, ان کا تم لوگ یہ بات کرتے ہو, تم نے تو حسین ابن علی کو شہید کر دیا جن کے بارے میں نبی علیہ السلام سے خود سنا تھا کہ حسن حسین دنیا میں میرے 2 پھول ہیں. بخاری میں حدیث ہے, وہ کہتے ہیں وہ کوفی. انہوں نے کہا سر ظاہر ہے کہ کوفی انڈر کس کے تھے؟ آج اگر کوئی کہتا ہے پنجاب پولیس تو گورنمنٹ آف پاکستان کے انڈر ہے نا, یہ تو نہیں کہا جائے گا کہ پنجاب پولیس کا پرائم منسٹر سے کوئی تعلق نہیں ہے. تو کوفہ ایک صوبہ تھا شام کا, تو ڈائریکٹ عبید اللہ ابن زیاد کو گورنر کس نے لگایا ہوا تھا؟ یزید ابن معاویہ نے. کہتے ہیں وہ پتہ ہی نہیں چلا جی, وہ بس مار دیا, بعد میں یزید بہت پچھتایا. اچھا جی پچھتایا, پھر اس نے عبید کو قتل کروا دیا پرشاسن, اس کو گورنری سے ہٹا دیا؟ نہیں. اور یہ تو بخاری کے اندر ہے, یہ تیسرا سیاہ کارنامہ جو قتل حسین والا ہے, کربلا کا ذکر کہتے ہیں جی بتائیں تو یہ بخاری کے اندر 3748 نمبر حدیث جس میں حسین علیہ السلام برأس الحسین امام بخاری نے لکھا ہے, جو انہوں نے عربی میں رکھا اور اردو سے ترجمے سے ہی نکال دیا. اسلام 360 میں بھی عربی میں لکھا ہے حسین علیہ السلام, اردو میں رضی اللہ عنہ کر دیا. sunna.com پہ لکھا ہے علیہ السلام عربی میں, اردو میں رضی اللہ عنہ کر دیا. تو یہ بخاری میں کربلا کا ذکر اس حوالے سے موجود ہے. ترمذی میں بھی ہے, ترمذی میں 3778 ہے کہ جب حسین ابن علی کا سر کاٹ کر عبید اللہ ابن زیاد کے سامنے تشت میں لایا گیا, والعیاذ باللہ تعالی, اللہ کی لعنت ہو, تمام فرشتوں کی لعنت, تمام لعنت کرنے والوں کی لعنت جن لوگوں نے حسین ابن علی کے ساتھ یہ سب کچھ کیا, آمین. اور دیکھیں ہمارے وہ اہل حدیث حضرات یہ حدیث لکھ کے نیچے شرح کیا کر رہے ہیں. اس حدیث کے الفاظ سنیں کیا ہیں کہ جی جب سر کاٹ کے رکھا گیا تو وہ چھڑی سے قریدنے لگا, تو انس ابن مالک وہاں تھے. انہوں نے کہا جب اس نے حسن میں کوئی بات کی تو انس ابن مالک نے کہا کہ حسین ابن علی سب سے زیادہ نبی علیہ السلام کے ہم شکل تھے. اور اس میں الفاظ ہے کہ اس وقت حسین کی داڑھی اور سر کے بالوں میں وسما کی بوٹی سے رنگا ہوا تھا, کالے رنگ سے. ظاہر حضور اسلام کی بھی داڑھی وفات تک کالی رہی ہے, تو حضرت حسین کی تو نہیں رہی, وہ رنگتے تھے. اس کی شرح اہل حدیث نے کی ہے کہ یہ وسما ایک بوٹی ہے جو بالکل کالا تو نہیں کرتی, ڈارک براؤن کرتی ہے, حالانکہ یہ بھی غلط لکھا ہے وہ کالا کرتی ہے. یہ شرح ہوئی ہوئی ہے. اور جو اوپر اتنی بڑی بات لکھی ہے کہ حسین کا سر کاٹا گیا چھڑی ماں چھوڑی گئے, اے شرح پیوں دیجئے, اے انہوں شرح کہنا چاہیے تائیں تو اللہ نے سانو چھڑ دیتا نا سامو, اے شرح ہو رہی ہے اس حدیث دی. اچھا جی یہ جو حدیث ہے نا جی بخاری کی, اس میں کربلا کا ذکر ہو گیا. اسی طریقے سے بخاری میں اور مسلم میں ایک حدیث ہے کہ جب امام سجاد جو امام زین العابدین شام سے واپس آئے مدینہ شریف, تو مسور بن مخرمہ کہتے ہیں, میں ان کی خدمت میں حاضر ہوا اور کہا کہ آپ کے پاس جو رسول اللہ کی تلوار ہے جو نبی علیہ السلام کے بعد حضرت علی کے پاس آئی, پھر مولا حسن کے پاس, پھر حسین علیہ السلام کے پاس, کربلا میں حضرت حسین وہ تلوار پکڑے ہوئے تھے, تو یہ تلوار آپ مجھے دے دیں, مجھے شک ہے کہ یہ لوگ آپ سے چھین لیں گے. کون؟ بریلوی دیوبندی اہل حدیث شیعہ بنو امیہ, میں اپنی جان سے بڑھ کے اس کی حفاظت کروں گا. بل وہ امام زین العابدین نے ان کو نہیں دیا. تو اس میں تو یہ یعنی ذکر موجود ہے. کہتے ہیں نہیں ذکر کدھر ہے؟ یہ 3 سیاہ کارنامے